ताजु साहब, नजर आ रहा है कि तहरीक इंसाफ बैक फुट पर है। आज इमरान खान 5 रुकनी कमेटी बनाते हैं कि जी वो मुज़ाकरात करेगी। उमर अयूब साहब उसके सरबराह, उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। बहुत सारे मुकदमात इमरान खान साहब के खिलाफ हो रहे हैं। तो क्या अब हुकूमत भी नहीं चाह रही है कि किसी भी तरीके से मुज़ाकरात हो, या इदारे नहीं चाह रहे कि मुज़ाकरात हो, इसलिए हुकूमत भी नहीं चाह रही? देखिए, सबसे पहले तो ये जरा गलत फहमी थोड़ा इससे निकल आना चाहिए कि अदारे कोई हुकूमत से कोई अलहदा है। इस हुकूमत की में जो परफॉर्मेंस है हुकूमत की, उसकी एक बड़ी वजह ये है कि अदारे हुकूमत के पीछे और हुकूमत के साथ खड़े हैं। और रही बात इन सियासी डायलॉग की, तो ये मामला ये है कि आप ये बातचीत इनसे हुई थी, ये किसी चीज पे पूरा नहीं उतरते। वो संजरानी वाला मामला देख लें, यानी उस वक्त भी इन्होंने हमारी उसको कमजोरी समझा। इन्होंने समझा कि ये इस वक्त कमजोर है। मुज़ाकरात की बात जब भी इनसे करें तो ये समझते हैं कि ये एक कमजोरी दिखा रहे हैं। तो बातचीत जो है वो हम तो करना चाहते हैं, मगर बातचीत एनआरओ के लिए नहीं हो सकती, बातचीत केसेस पे नहीं हो सकती, बातचीत 9 मई माफ करवाने के लिए नहीं हो सकती, बातचीत इस्लामाबाद चढ़ाई के लिए या इस्लामाबाद चढ़ाई के एक और प्लान के बनाने के लिए नहीं हो सकती। मगर साहब, अब तो इस वक्त तो फासला इतना है, तो कम से कम बात करने के लिए बात हो सकती है, क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट से भी बात ही करना चाहते हैं। जब आपसे नहीं कर रहे थे, मगर अब आप 5 रुकनी कमेटी बनाई है, तो कम से कम बात करने के लिए बात हो सकती है। अगर इतनी एक्सट्रीम पोजीशंस हो तो पहले तो बात की जाती है बात करने के लिए। देखिए, जो फोरम्स हैं बहुत सारे, उसमें पीटीआई की नुमाइंदगी मौजूद है। आप ये जुडिशल कमीशन देख लें, उनमें ये बैठ रहे हैं। आप पार्लियामेंट की कमेटियां देख लें, पार्लियामेंट के अंदर देख लें। उसके बाद आप अपेक्स कमेटी का इजलास हुआ या कोई भी कौमी मुफाद की जो बड़ी मीटिंग्स है, उसमें सीएम केपीके मौजूद होते हैं, उनकी राय मौजूद होती है, उनकी प्रेजेंस मौजूद होती है। लेकिन मसला ये है कि ये अपना काम करने की बजाय ये सारी जमात बानी पीटीआई को एनआरओ दिलाने के लिए, या बानी पीटीआई ने यरगमाल कर रखी है। यानी पूरी जमात की बेबसी देखें कि उनकी अहलिया एक तरफ थी और पूरी जमात दूसरी तरफ थी, और सारी जमात जो है ये जब से इनकी ये अहलिया बनी है, ये इन्हीं की सफाइयां दे रही हैं, या इन्हीं के किए गए कामों को बाद में वो जो उनके चार्जशीट उनके अगेंस्ट बनी है, वो पंजाब हुकूमत में बुजदार का लगाना हो, या इनकी दोस्त गोगी हो, या इनका बनी गाला में बड़ी बड़ी 190 मिलियन की जो भी बातें हो, जो भी बातें, तलाजोई साहब, इमरान खान साहब का मुकम्मल एतमाद हासिल है उन्हें। और आज और इमरान खान साहब बाकायदा तौर पर बता रहे हैं कि वो अपनी बहनों पर और बुशरा बीबी पर ही यकीन करते हैं। तो आपका बुशरा बीबी पर जो भी एतराज हो, उस एतराज की अहमियत नहीं है इमरान खान साहब की नजर में। द प्रॉब्लम इज कि आप जो क्रैकडाउन कर रहे हैं उस पर अब अली मीन गंडापुर साहब भी खत लिख रहे हैं वजीर आजम को, लिखा गया जिसमें उन्होंने कहा है कि पश्तूनों को प्रोफाइल किया जा रहा है, उन्हें जो गरीब मजदूर हैं उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन का बहाना बनाकर। जो गरीब कारकुन या मजदूर गिरफ्तार हुए हैं वो इसलिए हो रहे हैं कि उनको हायर करके लेकर आए थे इनके वजीर नशीर और सूबाई हुकूमत के पीके। ये उसके मुजरम है असल में। ये उन्हें यहाँ छोड़कर भागे हैं, इन लोगों ने उन्हें उकसाया है, इन लोगों ने उनके हाथों में डंडे कील वाले पकड़ाए हैं, इन लोगों ने उन्हें शल दिए हैं आंसू गैस के, इन लोगों ने उन्हें मुसल्ला करके लेकर आए हैं। तो मामला ये है कि ये पहले इन्होंने नैरेटिव बनाने की कोशिश की लाशों का, उस पे ये पिटे। अब ये नैरेटिव बना रहे पश्तूनों का और के पठान का। पठान हमारा भाई है, पठान तो बहुत ज्यादा अफसरान इस्लामाबाद की उस फोर्स में थे जिनको ये डंडे मार रहे थे, पथराव कर रहे थे, आंसू गैस से फेंक रहे थे और जिन्हें गोलियां मार रहे थे। नहीं, मगर तला साहब, जब पुलिस को फ्री हैंड मिलता है, अब शहनाज साहब के साथ भी ये मसला उठा रहे थे, तो फिर वो करती है एक्सेसेस। ऐसा ना हो ना कि ऐसा हो रहा हो, तो इस बात में कोई हर्ज नहीं है कि नीचे पैगाम पहुंचाया जाए पुलिस को कि जी देख कर आपने करना है, कौन है जिन्होंने कानून तोड़ा, कौन है जो अपना काम कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं। सिर्फ अगर वो पीटीआई का हमदर्द है और उसने कोई कानून नहीं तोड़ा तो इस बात पर तो नहीं उनके खिलाफ क्रैकडाउन किया जा सकता। देखिए मेरी बात, सबसे पहले तो कानून तोड़ा गया है कि जब पहले वफाकी हुकूमत ने अनाउंस किया, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक फैसला आया, फिर उसके बाद ये पता था कि ये एहतजाज जो है ये किसी सूरत भी उन कवानीन को या आइन के दायरे में नहीं है।
ان کو پھر ہم نے آئین کے دائرے میں لانے کے لیے ان سے بات چیت کی, سنجرانی پر منوایا کہ یہ آئین کے دائرے میں رہ کے احتجاج کریں. اس کے باوجود اسلام آباد کے ریڈ زون تک آنا کیا قانون توڑنا نہیں؟ اسلام آباد جو وہ شہید ہوئے ہیں وہاں پر جن کو روندا گیا ہے گاڑی سے, کیا جو آنسو گیس کے شیل چلاتے رہے, جب پتھراؤ کرتے رہے یا وہاں بغاوت جیسے اعلان کرتے رہے؟ بات یہ ہے کہ اس سب کے مجرم یہ خود ہیں, اور ان کو سامنے یہ اتنے بزدل ہیں, ان کو پہلے چھوڑ کر بھاگے, اب ان کے مقدمات میں بھی ان کو کہتے ہیں کہ ان کو پکڑ لیں, خود پیچھے ہیں. یعنی یہ کیسی گولیاں تھی جو کسی ایم این اے کو نہیں لگی. اب یہ آج جو فارمیشن کمانڈرز کی کانفرنس کے بعد ایک سخت اعلامیہ آیا ہے, اس کے بعد یہی تصور کیا جائے کہ تحریک انصاف پر مزید سخت وقت آئے گا, حکومت دیکھے گی اور اس میں حصہ بھی ڈالے گی کیونکہ وہ پولیٹیکل اپوزیشن ہے, تو ہوتا رہے. دیکھیں میری بات سنیں, جو میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں اور میں دوبارہ آپ کو, میں نے ایک دفعہ پہلے کہا تھا کہ امینڈمنٹس آئیں گی. اگر 26ویں ترمیم نہ ہوئی ہوتی اور ادارے حکومت کے ساتھ اس طرح آن بورڈ نہ ہوتے جیسے پاکستان میں پہلا ہوتا رہا ہے, تو یہ احتجاج بھی کامیاب ہو جاتا. یہ احتجاج اسلام آباد میں انٹر بعد میں ہوتا, اس کا 100 موٹو پہلے ہو چکا ہوتا. حکومت کٹہرے میں ہوتی اور یہ بغاوت کرنے والے چڑھائی کر رہے ہوتے. تو بات یہ ہے کہ ادارے اس وقت چاہ رہے کہ پاکستان میں جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے, جس سے اکنامک سٹیبلٹی آ رہی ہے, جس سے اسٹاک ایکسچینج بہتر ہو رہی ہے, روپیہ تکڑا ہو رہا ہے, مہنگائی کم ہوئی ہے, 5% تک گئی ہے, یہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کو لوز نہیں کیا جا سکتا. آپ اسٹیبلٹی کے چکر میں پورا آئی ٹی سیکٹر انسٹیبل کر دیا آپ نے. 99% کمپنیاں کہہ رہی ہیں کہ وہ شکایت کر رہی ہیں. اب جو قائمہ کمیٹی کے اجلاس ہو رہا ہے اس میں خود نون لیگ کے سینیٹر سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے, انٹرنیٹ کی سست روی کا آپ بھی شکار ہوں گے سر. تو یہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے ایک پورا سیکٹر آپ انسٹیبل کر رہے ہیں جس کے لیے بڑی توقعات تھی کہ وہ بہت بڑا ایکسپورٹس میں کنٹریبیوٹ کرے گا, اور کر بھی رہا ہے, اضافہ ہوا بھی ہے. دیکھیں جہاں پر کمی کوتاہی ہے اس کو ٹھیک کرنے کو تیار ہے, لیکن آپ یہ تسلیم کریں کہ اسی انٹرنیٹ کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, اسی کو دہشت گرد یوز کرتے ہیں, اسی سے دہشت گرد یہی ویب سائٹیں استعمال کر کے جو اپنے حملے پلان کرتے ہیں. تو ہے ہاں اداروں کا کام ہے انہیں پکڑنے کا, نہ کہ سارے ملک کے لیے انٹرنیٹ سلو کر دینا کا کہ عوامی سارے کے سارے پریشان ہو جائیں. میں اپنا شاہ زیب صاحب بالکل آپ کی بات کو کہہ رہا ہوں کہ اس کو ہمیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, ٹھیک کریں گے. ہاں جو کمی کوتاہی ہوئی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے تھے, ٹھیک کریں گے اس کو. اور مذاکرات اب قطعی طور پر نہیں کریں گے. 5 رکنی کمیٹی بنائی, چلے عمر ایوب صاحب گرفتار ہو گئے, آپ لوگ نہیں ہیں کسی موڈ میں تحریک انصاف سے مذاکرات کرنے کے؟ سر دیکھیں سیاسی رویہ اپنائیں, سب سے پہلے اپنی ذمہ داری کے پی کے کی حکومت پوری کرے دہشت گردی کے خلاف, لوگوں کی صحت تعلیم کے لیے. اس کے بعد سیاسی رویے کے ساتھ عمران خان نے جو یرغمال بنایا ہوا ہے پوری جماعت کو, اور پوری جماعت پر وہ پریفرنس دیتے ہیں بشرا بی بی جیسی غیر سیاسی عورت کو, یہ رویہ چھوڑے. اور اس کے بعد 9 مئی میں جو لوگ انوالو تھے وہ سرنڈر کریں. یہ جو بغاوت ہے اس طرح کی آئندہ بغاوت نہ کرنے کا اعلان فرمائیں, اور کہیں کہ وہ کوئی اوپر سے اترے ہوئے نہیں ہے. وہ تو بات چیت تو ہم انہیں جو فورم ہے پارلیمنٹ کا یا اپیکس کمیٹی یا باقی مشترکہ مفادات کی کونسل ہر جگہ کرتے ہیں اور کریں گے.